अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा व तालिबात। चूँकि कल का मौजू अधूरा ही रह गया शहर आशूब, आज मैं उसके बाकी मांदा अशार की तशरीह आपको गोश गुजार कराना चाहता हूँ। उम्मीद है कि आप अच्छी तरह से इसको सुनिए और अपनी कापियाँ मुरतब करते रहें। कल के शेर का अदा किया जाए। मुलाई अगर कीजिए तो मुला की है ये कदर, हूँ 2 रुपये उसके जो कोई मसनवी ख्वां है। मुलाई मौलवी का पेशा, मसनवी खां कहते हैं मसनवी बआवाज़ बुलंद पढ़ने वाला है। शायर कहते हैं कि इस ज़माने में मौलवी की सिर्फ इतनी कदर है कि अगर उसको बआवाज़ बुलंद मसनवी पढ़ना आता है तो 2 रुपये तक कमा लेता है। और माहजर अखोंद का अब क्या मैं बताऊं, या कासई दाल व अदस जौ की दो नान है। माहजर कहते हैं खाने को, खाना जो मौजूद हो, जो हाजिर हो। अखोंद कहते हैं उस्ताद को, कासा कहते हैं प्याले को, दाल या अदस कहते हैं मसूर की दाल, नान कहते हैं रोटी को। शायर कहते हैं कि उस्ताद की इस दौर में मैं क्या हालत बयान करूं। वो बेचारा तो बहुत बदहाल है। उसकी वक़्त सिर्फ इतनी है कि वो मसूर की दाल का एक प्याला और जौ की 2 रोटियां ही मैसर कर पाता है। गोया इल्म की रोशनी फैलाने वाला उस्ताद इस दौर में 2 रोटियों का मोहताज हो गया है। दिन को तो वो बेचारा पढ़ाया करे लड़के, शब खर्च लिखे घर का अगर हिंसा गां है। अमर कहते हैं बात को, कासिर कहते हैं मजबूर, नाचार लाचार। उस्ताद दिन को तो मदरसा में लड़कों को पढ़ाता है और रात को अपना खर्चा पूरा करने के लिए किसी दुकानदार के पास या उसका हिसाब लिखता है तो उसके वो अपनी ज़रूरियात पूरा करता है। अब कीजिए इंसाफ की जिसकी हो ये औकात, आराम जो चाहिए वो करे वक़्त कहाँ है। औकात कहते हैं वक़्त की जमा यानी हसीयत। यहाँ तो औकात जो है वक़्त की जमा है, लेकिन यहाँ इसका माने है हसीयत, बसात, इस्तिताअत। अब आप ही इंसाफ से काम लीजिए कि जिस उस्ताद की हालत इस कदर खस्ता हो और जिसकी हसीयत का ये आलम हो, वो आराम कैसे कर सकता है। उसके पास तो वक़्त ही नहीं है कि वो आराम करे या चैन से दिन गुजारे। चाहे चाहे जो कोई शेख बने बहरे फरागत, छुटते ही तो शोरा का वो मतऊन ज़बां है। अमर शायर फरमाते हैं कि अगर कोई आराम की जिंदगी गुजारने के लिए शेख बनना चाहे तो वो शायरों के तानू से हरगिज बच नहीं सकता। शायर शेख पर ताना कसते हैं। ताकीक हुआ उर्स तो कर दाढ़ी को कंगी, ले खेल मुरीदा गए वो बज़्म जहां है। तहकीक होना, मालूम होना। खेल कहते हैं ग्रोह को, जमात को। सौदा कहते हैं कि जब मालूम हुआ कि कहीं उर्स मनाया जाने वाला है तो शेख साहब दाढ़ी में कंघी वगैरह करके यानी काफी सज धज के अपने मुरीदों की जमात से के साथ उस महफिल में पहुंचते हैं। ढोलक लगी जो बजने, वहां सबको हुआ वजद, कोई कूदे कोई रो दे कोई नारा जना है। वजद कहते हैं शिफ्तगी, मजाजन हालात के ज़ोक व शौक जो सूफियानी समा पसंद पर वारिद होती है। बेखुदी, सरमस्ती, इसको कहते हैं वजद। जोश, खुशी। नारा जना कहते हैं नारा लगाते हुए फरियाद करते हैं। उर्स के मौके पर जिमी महफिल में जब ढोलक बजने लगी तो महफिल में बैठे सभी लोग वजद में आ गए
کوئی رونے لگا، کوئی چھلانگیں مارنے لگا اور کوئی زور زور سے نعرے دینے لگا۔ بے تال ہوئے شیخ جو ٹک وجد میں آ کر سرگوشیوں میں پھر بد اصولی کا بیاں ہے۔ بے تال کہتے ہیں بے سر، ٹک کہتے ہیں ذرا، سرگوشیوں کہتے ہیں کانا پھوسی۔ تو ان محفلوں میں شیخ صاحب جب وجد میں آ گئے اور شدت وجد سے ذرا بے تال ہو کر جھومنے لگے تو اس پر آس پاس بیٹھے ہوئے لوگ سرگوشیاں کرنے لگے کہ دیکھو شیخ سر تال کو بھول گئے اور سرور و موسیقی کے اصول و ضوابط توڑ ڈالے۔ آرام سے کٹنے کا سنا تو نے کچھ احوال، جمیت خاطر کوئی صورت ہو کہاں ہے۔ جمیت خاطر یعنی اطمینان، تسلی، صورت کہتے ہیں حالت کو، کیفیت کو، ڈنگ کو۔ شاعر فرماتے ہیں کہ تم نے شہر کی سبھی شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی حالت زار سنی، اب خود ہی بتاؤ کہ کیا یہاں زندگی آرام سے کٹ سکتی ہے؟ اطمینان اور سکون کی تو یہاں کہیں بھی کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ دنیا میں تو آسودگی رکھتی ہے فقط نام، عقبی میں یہ رکھتا تھا کوئی اس کا نشاں ہے۔ آسودگی کہتے ہیں آرام کو، راحت کو، سکھ کو، اطمینان کو۔ عقبی کہتے ہیں آخرت یعنی دوسرا جہاں۔ اس دنیا میں آرام، چین اور خوشحالی تو فقط نام کی چیزیں رہ گئی۔ حقیقت میں تو دنیا میں رہ کر یہ چیزیں حاصل نہیں کی جا سکتی۔ البتہ لوگوں کا خیال ہے کہ دوسری دنیا میں یہ چیزیں یعنی آرام، اطمینان، سکون اور خوشحالی میسر ہو سکتی ہیں۔ سو اس پہ طے کن کسی کے دل کو نہیں، یہ بات بھی گووندا ہی کا محض گمان ہے۔ گووندا یعنی کہنے والا، بیان کرنے والا، گمان کہتے ہیں خیال کو، اندازہ کو، گمان کہتے ہیں وہم کو بھی۔ شاعر فرماتے ہیں کہ اس بات پر بھی لوگوں کو یقین نہیں ہے کہ دوسری دنیا میں آرام، اطمینان، سکون اور خوشحالی جیسی چیزیں حاصل ہوں گی، کیونکہ جنہوں نے دنیا میں تکلیفیں، مصیبتیں جھیلیں وہ کہتے ہیں کہ وہاں بھی ایسا ہی کچھ ہو سکتا ہے۔ یہ بھی شاید کہنے والے کا محض ایک انداز اور وہم ہے۔ وہاں بھی شاید ان چیزوں کا کال ہی ہوگا۔ یا فکر معیشت ہے تو وہاں دغدغہ حشر، یا فکر معیشت ہے تو وہاں دغدغہ حشر۔ آسودگی ہر فیصد نہ وہ یہاں ہے نہ وہاں ہے۔ فکر معیشت کہتے ہیں روزی کی فکر، دغدغہ کہتے ہیں ڈر کو، دغدغہ حشر یعنی روز حساب کا خوف اور تشویش۔ شاعر فرماتے کہ اس دنیا میں روزی روٹی کی فکر لاحق ہے اور آخرت میں اپنے اعمال کا حساب کتاب دینے کی پریشانی اور فکر ہوگی۔ رہی آسودگی اور آرام، وہ نہ تو یہاں ہے اور نہ وہاں ہے۔ بقول شاعر اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گی، اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ بس انہی الفاظ سے میں آپ سے وداع لینا چاہتا ہوں۔ یہ شہر آشوب کا جو قصیدہ آج مکمل ہوا، انشاءاللہ کل اس کے سوالات اور خلاصے کے بارے میں آپ کو مختصراً تفصیلاً بتاؤں گا۔ امید ہے کہ آپ اچھی طرح سے اپنی پڑھائی کی طرف دھیان دیں۔ وسلام۔